अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमने जो पढ़ना है, आज हमारा जो टॉपिक है वो है हरूफ मुस्तालिया। मोटे पढ़े जाने वाले जो हरूफ होते हैं उनको हम कहते हैं हरूफ मुस्तालिया। और हरूफ मुस्तालिया की तादाद जो है वो है 7, यानी 7 हरफों को हमेशा मोटा पढ़ा जाएगा। वो 7 हर्फ कौन से हैं? वो 7 हरूफ जो हैं वो हैं ख, सौद, गौद, गॉइन, तो, कॉफ, वॉ। तो इनका जो मजमुआ है वो है खुस्वा लुग़तिन किज़्ज़िन। यानी अगर ये 7 हरूफ अलग-अलग याद करने में आपको डिफ़िकल्टीज़ होती हैं तो आप क्या करेंगे, आप इसका मजमुआ याद कर लें। खुस्वा के अंदर 2 हरूफ आ जाएँगे ख़ा और सौद। लुग़तिन में आ जाएगा गौद, गॉइन और तो। और किज़ जो है उसके अंदर 2 हरूफ आ जाएँगे क़ाफ और ग़ा। खुस्वा लुग़तिन किज़्ज़। तो ये 7 हरूफ जो हैं इनको कुरान पाक के अंदर जहाँ भी ये आपको देखने में मिलेंगे, आपने इनको मोटा पढ़ना है। यानी अलिफ से लेकर या तक जो हरूफ तहज्जी की तादाद है वो 29 है। तो 29 में से ये जो 7 हरूफ हैं, इनको आपने मोटा पढ़ना है और बाकी जितने भी हरूफ हैं वो सारे बारीक हरूफ हैं, उनको आपने हर सूरत में बारीक पढ़ना है। ठीक है? तो इसकी एग्ज़ाम्पल्स हम देख लेते हैं यहाँ पर। कुछ एग्ज़ाम्पल्स जो हैं वो कुरान पाक से ही ली गई हैं, जैसा कि खालिदीन, यहाँ पर खौद था तो इसलिए हमने इसको मोटा पढ़ा। इसी तरह सिरात, हुस्सिला, गैरिल मग़ज़ूबी, यहाँ पर गॉइन था, यहाँ भी गॉइन था, यहाँ गौद था, तो इसलिए हमने इसको मोटा पढ़ा है। ठीक है? नेक्स्ट जो है वो है शुबह मुस्तालिया। शुबह मुस्तालिया उन हरूफ को कहा जाता है जिनको बाज़ कंडीशन में हम मोटा पढ़ते हैं और बाज़ कंडीशन में हम उनको बारीक पढ़ते हैं। तो उसके अंदर कितने हरूफ हैं? 3, अलिफ, लाम और रॉ। यानी अलिफ, लाम और रॉ जो हैं इनको पढ़ने के कुछ कायदे हैं। यानी बाज़ जो कंडीशन होंगी उनमें हम इसको मोटा पढ़ेंगे अलिफ, लाम और रॉ को, और बाज़ में हमने इनको बारीक पढ़ना है। इसलिए हम इसको कहते हैं शुबह मुस्तालिया। ठीक है? तो शुबह मुस्तालिया में पहला जो है हमारे पास है कायदा, वो है अलिफ का। तो अलिफ की तफ़ख़ीम व तरकीक। तफ़ख़ीम का मतलब होता है मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ और तरकीक का मतलब होता है बारीक। तरकीक जो है वो बारीक को कहते हैं और तफ़ख़ीम मोटे को कहते हैं। तो इसलिए तफ़ख़ीम में अलिफ की तफ़ख़ीम यानी अलिफ को कब मोटा पढ़ा जाएगा और तरकीक अलिफ को बारीक कब पढ़ा जाएगा। तो नीचे एग्ज़ाम्पल आपके पास गिवन है तफ़ख़ीम की मश्क और तरकीक की मश्क, यानी कि तफ़ख़ीम की एग्ज़ाम्पल्स और तरकीक की एग्ज़ाम्पल। तो तफ़ख़ीम के अंदर आप देखिएगा क़ौला, अलिफ से पहले मोटा हर्फ आ जाए तो अलिफ को हम मोटा पढ़ते हैं। अलिफ से पहले मोटा हर्फ क्या था? क़ाफ। यानी मोटा हर्फ से मुराद यहाँ पर ये हरूफ है, हरूफ मुस्तालिया, जिनको हर सूरत में मोटा पढ़ना है। अलिफ से पहले अगर इन 7 हरूफ में से कोई भी हर्फ आ जाएगा तो अलिफ को हमने मोटा पढ़ना है। और तरकीक का कायदा क्या है कि इन 7 हरूफ के अलावा अलिफ के साथ कोई भी हर्फ आ जाए तो अलिफ को हम बारीक पढ़ेंगे। जैसा कि एग्ज़ाम्पल के अंदर गिवन है, कौला अलिफ है और उसके साथ एक मोटा हरूफ है, वो क्या है? कॉफ। तो इसलिए हमने अलिफ को मोटा करके पढ़ना है, अलिफ की अदायगी भी मोटी होगी। कौला, खालिदिन, गासिकिन। और तरकीब के अंदर अगर आप देखें तो अलिफ है और अलिफ से पहला हर्फ जो है वो काफ है और काफ बारीक हरूफ में से है, तो इसलिए अलिफ की अदायगी भी बारीक होगी। कैसे? काना, हासिदिन, मालिकी। तो यकीनन आपको अलिफ का कायदा समझ आ गया होगा कि अलिफ से पहले अगर कोई मोटा हर्फ आ जाए तो अलिफ को मोटा पढ़ते हैं और अलिफ से पहले कोई बारीक हर्फ हो तो अलिफ को हम बारीक पढ़ेंगे। तो ये था अलिफ का कायदा। नेक्स्ट है लाम की तफ़ख़ीम व तरकीक। और लाम की तफ़ख़ीम व तरकीक के अंदर जो कॉन्सेप्ट आता है वो है लफ्ज़ जलाला का। यानी अल्लाह के नाम से पहले अगर ज़बर या पेश होगी तो अल्लाह के नाम को हम मोटा करके पढ़ेंगे। नीचे एग्ज़ाम्पल में आप देखिएगा, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह का नाम है और उससे पहला हर्फ जो वाव है उस पर ज़बर है, तो इसलिए अल्लाह के नाम को हमने मोटा पढ़ा है। और अगर अल्लाह के नाम से पहले वाला जो हर्फ है उस पर पेश आ जाए तो भी अल्लाह के नाम को हम मोटा करके पढ़ेंगे। जैसा कि एग्ज़ाम्पल मैं बताती हूँ, कोट करती हूँ यहाँ पर, रफ़अहुल्लाह।
अल्लाह का नाम है और उससे पहले जो हा था उस पर पेश थी, इसलिए अल्लाह के नाम को हमने मोटा पढ़ा है, ठीक है? और तरकीब में आ जाएगा, अल्लाह के नाम से पहले वाला जो हर्फ है, उसके नीचे अगर ज़ेर आ जाए तो अल्लाह के नाम को हम बारीक पढ़ेंगे। अगर अल्लाह के नाम से पहले वाला जो हर्फ है उसके नीचे ज़ेर आ जाए तो अल्लाह के नाम को हम बारीक करके पढ़ेंगे। या फिर आप यूँ भी कह सकते हैं कि अगर लाम से पहले हर्फ जो है, अल्लाह का जो लाम है उससे पहले हर्फ के नीचे ज़ेर आ जाए तो उसको हम बारीक करके पढ़ेंगे। कैसे? बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमा, ठीक है? तो ये जो बिस्मिल्लाह है हमारी तस्मिया है, इसके अंदर भी अल्लाह के नाम को हम बारीक पढ़ते हैं, ठीक है? ये तो था लाम का कायदा। अलिफ का कायदा हमने पढ़ा कि अलिफ से पहले मोटा हर्फ आ जाए, हरूफ मुस्तालिया में से कोई हर्फ आ जाए तो अलिफ को मोटा पढ़ेंगे, और अगर हरूफ मुस्तालिया के अलावा कोई हर्फ आ जाएगा तो अलिफ को हम बारीक पढ़ेंगे। और लाम के कायदे में लफ्ज़ जलाला का कॉन्सेप्ट था कि अल्लाह के नाम से पहले वाला जो हर्फ है उस पर ज़बर या पेश हो तो अल्लाह के नाम को मोटा पढ़ेंगे, और अल्लाह के नाम से पहले वाला जो हर्फ है उसके नीचे अगर ज़ेर होगी तो अल्लाह के नाम को हम बारीक पढ़ेंगे। नेक्स्ट आ जाता है रा की तफ़हीम व तरकीक। रा जो है उसकी तफ़हीम व तरकीक के रा को किन हालतों में मोटा पढ़ना है और किन हालतों में हमने बारीक पढ़ना है। थोड़ा-सा ये मुश्किल है लेकिन बहुत ईज़ी है अगर आप एग्ज़ाम्पल्स के थ्रू इसको समझ लेंगे। तो नीचे आप पहली वाली रो जो है उसको देखिएगा कि रॉ पर अगर ज़बर या पेश होगी, पहला कायदा जो है, रॉ पर अगर ज़बर या पेश होगी तो रॉ को हम मोटा पढ़ेंगे, और अगर रॉ के नीचे ज़ेर होगी तो हम रॉ को बारीक पढ़ेंगे। तो एग्ज़ाम्पल यहाँ पर गिवन है, तो यहाँ पर आप देखिएगा वरअयतन्नास, रॉ पर ज़बर है, रुसुलु तो रॉ पर पेश है, इसलिए इन दोनों कंडीशन में रॉ पर ज़बर या पेश हो तो रॉ को मोटा पढ़ते हैं। और अल क़ारिअतु, यहाँ पर जो रॉ है उसके नीचे ज़ेर है तो इसलिए रॉ को हम बारीक पढ़ेंगे, ठीक है? कायदा नंबर 1, रूल नंबर 1 जो कि हमने डिस्कस किया। अब रूल नंबर 2 की तरफ आते हैं। कायदा नंबर 2 क्या है हमारा, कि अगर रॉ पर ज़बर ज़ेर पेश ना हो, यानी कि रॉ साकिन हो, तो उस सूरत में हम क्या करेंगे? तो कायदा नंबर 2 जो है उसके तहत हमने क्या करना है कि अगर रॉ पर जज़म है, यानी रॉ साकिन है, तो हमने उससे पहले वाला जो हर्फ होगा उसको हमने देखना है। अगर उससे पहले वाले हर्फ पर ज़बर या पेश होगी तो हमने रॉ को मोटा करके पढ़ना है। जैसा कि ये एग्ज़ाम्पल है मेरे पास, यहाँ पर आप देखिएगा मरयमा, रॉ पर जज़म है और मीम पर ज़बर है तो रॉ को हम मोटा करके पढ़ेंगे। नेक्स्ट है अल, जो है अल के साथ कॉफ और रॉ, कॉफ पर जो है पेश है और रॉ जो है उस पर जज़म है, क़ुरआनु, तो इसको हमने मोटा करके पढ़ना है, क्योंकि हमने कायदा नंबर 2 के अंदर पढ़ा है कि रॉ पर जज़म होगी तो हम उससे पहले हर्फ देखेंगे, उस पर ज़बर या पेश होगी तो रॉ को मोटा करके पढ़ेंगे। और अगर रॉ पर जज़म है और उससे पहला जो हर्फ है उसके नीचे ज़ेर है तो हमने रॉ को बारीक करके पढ़ना है। जैसा कि फ़िरऔना, यहाँ पर रॉ पर जज़म है और फ़ा के नीचे ज़ेर है, तो हमने रॉ को बारीक पढ़ना है। 2 कायदे हो गए, दोनों कायदे आपको समझ भी आ गए यकीनन। रॉ पर ज़बर या पेश होगी तो हमने रॉ को मोटा पढ़ना है, रॉ के नीचे ज़ेर होगी तो हमने रॉ को बारीक पढ़ना है। कायदा नंबर 1 था ये। और कायदा नंबर 2 के तहत कि अगर रॉ साकिन है, उससे पहले हर्फ पर ज़बर या पेश हो तो रॉ को मोटा पढ़ेंगे, और अगर रॉ पर जज़म है और उससे पहले हर्फ पर ज़ेर हो तो हमने रॉ को बारीक पढ़ना है। ये थे 2 कायदे जो कि हमने डिस्कस किए। और अब आते हैं रॉ के कायदा नंबर 3 की तरफ। तो कायदा नंबर 3 क्या है कि अगर रॉ साकिन हो, अगर रॉ साकिन हो यानी रॉ पर जज़म हो और उससे जो पहला हर्फ है उस पर भी जज़म हो, वो भी साकिन हो, तो हम क्या करेंगे? तो हमने क्या करना है, ये रूल नंबर 3 जो है वो आप लाइन नंबर 3 के अंदर देख सकते हैं कि अगर रॉ साकिन हो और उससे पहला हर्फ जो है वो भी साकिन हो तो हमने क्या करना है, उससे पहले हर्फ को देखना है। यानी क़द्री, लैलतुल क़द्री, रॉ जो था इसके नीचे ज़ेर थी, जब हमने वक्फ किया तो रॉ हो गया साकिन, ज़ेर ख़त्म होगी, रॉ के ऊपर जज़म आ गई। तो अब हमने क्या करना है, रॉ को मोटा पढ़ना है या बारीक? तो हमने क्या करना है, उससे पिछला हर्फ देखना है
تو اس کے پچھلا حرف جو ہے دال اس پر بھی جزم ہے یعنی وہ بھی ساکن ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے پھر اس سے پچھلے والا حرف دیکھنا ہے. یہاں پر قوف ہے تو قوف پر زبر ہے تو ہم نے را کو موٹا پڑھنا ہے. اگزامپل نمبر 2 کے اندر دیکھیے گا را کے نیچے 2 زیر ہیں تو وقف کی صورت میں کیا ہوگا 2 زیر ختم ہو جائیں گی را ساکن ہو جائے گا. تو ہم نے کیا کرنا ہے اس سے پہلا حرف دیکھنا ہے سین. سین پر بھی جزم ہے تو ہم نے اس سے پہلا حرف دیکھنا ہے خا تو اس پر پیش ہے تو ہم نے را کو موٹا پڑھنا ہے. یعنی را ساکن ہو اس سے پہلا حرف بھی ساکن ہو تو ہم نے اس سے پہلا حرف دیکھنا ہے. اس پر اگر زبر یا پیش ہوگی تو ہم نے را کو موٹا پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر را ساکن ہو اور اس سے پہلا حرف بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے والا جو حرف ہے جیسا کہ یہاں پر ہا ہے تو اس کے نیچے زیر ہوگی تو ہم نے را کو باریک پڑھنا ہے. یہ تو تھا قاعدہ نمبر 3. اور اس قاعدہ نمبر 3 جو ہے رول نمبر 3 اس کے اندر ایک اور چیز بھی ہے. وہ کیا ہے کہ اگر را ساکن ہے اور اس سے پہلے یا ساکنہ آ جائے یعنی یا ہے اور اس کے اوپر جزم ہے. اگر را ساکن ہے اور اس سے پہلا حرف جو ہے وہ یا ساکنہ ہے یعنی یا ساکن ہے تو ہم نے اس سے پہلا والا حرف دیکھنا ہے. اس پر زبر یا پیش ہوگی تو ہم نے را کو باریک پڑھنا ہے. قاعدہ نمبر 3 کے اندر ہم نے 3 پوائنٹ ڈسکس کیے ہیں. 3 پوائنٹ کیا ہیں کہ اگر را ساکن ہے اس سے پہلا حرف بھی ساکن ہے اور اس سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہوگی تو را کو موٹا پڑھنا ہے. دوسرا پوائنٹ کیا پڑا کہ اگر را ساکن ہے اس سے پہلا حرف بھی ساکن ہے تو اس سے پہلے والا جو حرف ہے اس کے نیچے زیر ہے تو ہم نے را کو باریک پڑھنا ہے. تو تیسرا پوائنٹ کیا ہے کہ اگر را ساکن ہے اور اس سے پہلے یا ساکنہ آ جاتا ہے یعنی یا آتا ہے اور اس کے اوپر جزم آ جاتی ہے تو اس سے پہلا حرف جو ہے اس پر اگر زبر یا پیش بھی ہوگی تو بھی ہم نے را کو باریک پڑھنا ہے. قاعدہ نمبر 1 آپ کو سمجھ آ گیا. قاعدہ نمبر 2 جو ہے وہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا. قاعدہ نمبر 3 جو ہے وہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا. اور قاعدہ نمبر 3 کے اندر ہم نے 3 پوائنٹ ڈسکس کیے. ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ رول نمبر 4 کی طرف. قاعدہ نمبر 4 کی طرف. تو قاعدہ نمبر 4 کے اندر آپ نے 3 پوائنٹ ہم نے جو ہے وہ ان کو ڈسکس کرنا ہے. وہ 3 پوائنٹ کیا ہیں کہ اگر کسرہ اصلی ہو, کسرہ کہتے ہیں زیر کو, اگر زیر اصلی ہو یعنی کسی حرف کی اپنی زیر ہو تو اس کو ہم نے کیا کرنا ہے, اس را کو ہم نے باریک پڑھنا ہے. یعنی جیسا کہ یہ فرعون را پر جزم ہے اور اس سے پہلا حرف جو ہے فا ہے, اس کے نیچے زیر ہے یعنی فا کی اپنی زیر ہے, کسرہ اصلی ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے, را کو باریک پڑھنا ہے. اور دوسرا پوائنٹ کیا ہے رول نمبر 4 کے اندر, قاعدہ نمبر جو 4 ہے اس کے اندر دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ کیا ہے کہ کسرہ اصلی ہو اور را جو ہے وہ بھی اسی کلمے کے اندر ہو. یعنی فا کے نیچے جو کسرہ ہے وہ اصلی ہے اور را بھی اسی کلمے کے اندر موجود ہے. فا کے ساتھ را جڑا ہوا ہے, فرعون ایک کلمہ ہے اور را اسی کے اندر موجود ہے تو بھی را کو ہم باریک پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اور تیسرا پوائنٹ کیا ہے کہ را کے بعد اسی کلمے کے اندر, جیسا کہ را ساکن ہے اور اس کے بعد نیکسٹ عین ہے, را کے بعد اسی کلمے کے اندر کوئی بھی موٹا حرف نہ ہو, حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی حرف نہ ہو تو ہم نے را کو باریک پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. یہ تو تھے 3 پوائنٹ. قاعدہ نمبر 4 کے اندر جو 3 پوائنٹ ہم نے ڈسکس کیے ہیں وہ تو تھے را کی ترکیب کے کہ را کو کب ہم نے باریک پڑھنا ہے. تو قاعدہ نمبر 4 کے اندر را کی تفخیم بھی پڑھ لیتے ہیں کہ را کو کب ہم نے موٹا پڑھنا ہے. تو وہ قاعدہ نمبر 4 کے اندر جو پہلا پوائنٹ ہے را کی تفخیم کا, را کو موٹا پڑھنے کا, تو اس میں کیا ہے کہ کسرہ عارضی ہو تو ہم را کو موٹا پڑھتے ہیں. عارضی کا مطلب کیا ہے, یہاں پر الف ہے ارجعی, را کے اوپر جزم ہے اور الف کے نیچے جو ہم نے زیر لگائی ہے تو وہ حمزہ بن گیا, تو یہ زیر اس کی اپنی نہیں ہے, وہ کسرہ عارضی ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے, ایسی کنڈیشن میں را کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے. اس کے بعد پوائنٹ نمبر 2 کیا ہے کہ کسرہ ایک اور را دوسرے کلمے میں ہو, کسرہ ایک
اور را دوسرے کلمے میں ہو تو را کو ہم موٹا پڑھتے ہیں. جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھیے گا لیما لیما نے رتا نون کے نیچے زیر ہے, ٹھیک ہے, کسرہ ایک کلمے میں ہے یعنی, اور را ساکن جو ہے وہ دوسرے کلمے میں ہے. یہ دیکھیے گا را لیما نے رتا لیما نی, نون اور لام نون میم اور نون یہ ایک کلمہ ہے, اور نر تا جو ہے را تا غاد یہ الگ کلمہ ہے. یعنی کسرہ ایک کلمے میں ہے, زیر ایک کلمے میں ہے, اور را جو ساکن ہے وہ دوسرے کلمے میں ہے. تو ایسی کنڈیشن میں بھی ہم را کو موٹا پڑھتے ہیں. اور تیسرا پوائنٹ, قاعدہ نمبر 4 کا تیسرا پوائنٹ جو ہے وہ ہے اگر اسی کلمے میں حرف استعلاء موجود ہو, یعنی را کے بعد اگر اسی کلمے کے اندر حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی حرف آ جاتا ہے تو ہم را کو موٹا پڑھتے ہیں. کیسے؟ اگزامپل یہاں پر گیون نہیں ہے, میں آپ کو خود سے ایک اگزامپل دیتی ہوں. کیروتوسن, تو کیروتو قاف کے نیچے زیر ہے, را ساکن ہے. قاف کے نیچے زیر ہے, را ساکن ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ رول نمبر قاعدہ نمبر 2 کے تحت را ساکن ہے اور قاف کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک پڑھنا چاہیے تھا, لیکن نہیں. قاعدہ نمبر 4 کے تحت را ساکن ہے, اس سے پہلے حرف کے نیچے تو زیر ہے, لیکن اس سے اگلا حرف جو تو ہے وہ حروف مستعلیہ میں سے ہے. تو ایسی کنڈیشن میں ہم را کو موٹا پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تھی را کی تفہیم و ترکیب کے را کو کن حالتوں میں ہم نے موٹا پڑھنا ہے اور را کو کن حالتوں میں ہم نے باریک پڑھنا ہے. یہاں پر کچھ اگزامپل گیون ہے, یہاں دیکھیے گا الم تارو, را پر زبر ہے تو را کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے. اوئی رون, را پر 2 زبر ہے تو را کو موٹا پڑھیں گے. وَأَرْسَلَ, را ساکن ہے اور اس سے پہلا حرف جو ہے اس پر زبر ہے تو را کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے. اس طرح یرزقون, یرزقون, را ساکن ہے اور اس سے پہلا حرف جو ہے یا ہے, یا کے اوپر پیش ہے, تو اس لیے را کو ہم موٹا پڑھیں گے. اور ایسی جو ہے جتنی بھی اگزامپل ہیں وہ قرآن پاک کے اندر آپ کو مل جائیں گی, وہاں پر آپ نے پریکٹس کر لینی ہے. تو ابھی میں جو ہے اوپن کرتی ہوں اپنا قرآن پاک, اور قرآن پاک سے ہم کچھ اگزامپلس دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو قرآن پاک کے اندر یہ پارہ نمبر 3 کا کوئی بھی پیج ہے, سورۃ البقرہ کا کوئی بھی پیج آپ اوپن کر لیں تو وہاں پر آپ پریکٹس کر سکتے ہیں. 1 سیکنڈ میں اس کو اوپن کرتی ہوں. یہاں پر آپ دیکھیے گا, نیکسٹ میں اوپن کرتی ہوں قرآن پاک سے. آئی تھنک کوئی ایشو آ گیا یہاں پر. تو قرآن پاک سے آپ کوئی بھی پیج اوپن کر لیں اور وہاں پر آپ پریکٹس کریں, اور کیونکہ پریکٹس سے ہی انسان زیادہ سیکھتا ہے, تو جتنی آپ کی پریکٹس اچھی ہوگی اتنا ہی آپ اچھا پرفارم کر پائیں گی انشاءاللہ. تو پیج اوپن ہو گیا. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی بات جو میں نے سٹارٹنگ میں کہی تھی کہ جہاں پر بھی قرآن پاک کے اندر حروف مستعلیہ میں سے کوئی بھی حرف ہوگا تو اس کو گرین کلر سے ہائی لائٹ کیا گیا ہے تجوید والے قرآن پاک پر. تو آپ کو آسانی سے پتہ لگ جائے گا کہ آپ نے اس حرف کو موٹا کر کے پڑھنا ہے. جیسا کہ یہاں پر خوا ہے تو خوا حروف مستعلیہ میں سے ہے, تو اس لیے خوا کو موٹا پڑھنا ہے, اور انہوں نے گرین کلر سے ہائی لائٹ کر کے آپ کو بتا دیا کہ اس کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے. خالدون, الم تارو, را پر زبر ہے اس لیے را کو موٹا پڑھنا ہے. اور یہاں پر آپ دیکھیے گا قولا, الف کا قاعدہ ہے. الف کا قاعدہ ہم نے کیا پڑھا کہ جب الف ہوگا اور اس سے پہلا حرف جو ہے وہ موٹے حروف میں سے ہو, حروف مستعلیہ میں سے, خود صوغات ان کے ذن میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو اس کے ساتھ اگر الف اٹیچ ہے تو اس کو الف کو بھی ہم نے موٹا پڑھنا ہے. تو یہاں پر قاف کے ساتھ الف جو ہے اس کو بھی گرین کلر سے ہائی لائٹ کیا گیا ہے کہ قاف کے ساتھ الف کو بھی آپ نے موٹا کر کے پڑھنا ہے. قولا, اسی طرح واللہ. اب یہاں پر ہم نے قاعدہ نمبر 2 میں جو لام کا قاعدہ پڑھا تھا اس کے اندر ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ کے نام سے پہلے والا جو حرف ہے اس پر اگر زبر یا پیش میں سے کوئی حرف آ جاتا ہے, یعنی اس پر زبر یا پیش آ جاتی ہے, تو اللہ کے نام کو موٹا پڑھیں گے. جیسا کہ یہاں پر گیون ہے واو پر زبر ہے واللہ. اسی طرح فَأَمَاتَهُ اللَّهُ, اللہ کا نام ہے اور اس سے پہلے جو ہے اس کے اوپر پیش ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے نام کو ہم نے موٹا کر کے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر دیکھیے گا را کا قاعدہ,
रॉ का कायदा हमने क्या पढ़ा था कि जब रॉ साकिन होगा, रॉ पर जज़म होगी तो हमने उससे पहले वाला हर्फ देखना है, तो ग़ौ है उस पर उससे पहले वाला हर्फ जो है वो ज़ौ है और ज़ौ के ऊपर पेश है। तो हमने क्या कहा था कि रॉ साकिन है, उससे पहले हर्फ पर ज़बर या पेश हो तो हमने उस रॉ को मोटा पढ़ना है और यहाँ पर आप देखिएगा कि उन्होंने दोनों कलर्स में को ग्रीन कलर से हाइलाइट किया है कि आपने इसको मोटा पढ़ना है। इसी तरह शराबिका अलिफ है और अलिफ से पहले जो है रॉ है, रॉ मोटे हरूफ में से है यानी रॉ पर ज़बर है तो इसलिए हमने उसको भी अलिफ को भी मोटा करके साथ में पढ़ना है, ठीक है? तो यहाँ पर ये देखिएगा रॉ साकिन है, यानी अगर हम यहाँ पर वक़्फ़ कर लें, यहाँ पर वक़्फ़ कर लें ऑयर तो रॉ साकिन हो जाएगा, रॉ के नीचे से ज़ेर जो है वो ख़त्म हो जाएगी, तो उससे पीछे वाला जो हर्फ़ है वो याए साकिना है। तो ये हमने कायदा नंबर 3 का जो पॉइंट नंबर 3 था, वहाँ पर हमने डिस्कस किया था कि जब हमने यहाँ पर वक़्फ़ कर लिया, तो उससे पिछला हर्फ़ याए साकिना है। तो याए साकिना से पहले वाला हर्फ़ चाहे उस पर ज़बर हो या पेश हो, तो भी हमने रॉ को बारीक पढ़ना है। तो आप देखिए यहाँ पर रॉ बिल्कुल भी बोल्ड नहीं है, ग्रीन कलर से उसको हाइलाइट नहीं किया गया क्योंकि हमने रॉ को बारीक पढ़ना है और हमने ये पढ़ा था कि याए साकिना हो और उससे पहले अगर ज़बर और पेश भी आ जाए, तो भी ऐसी हालत में हमने रॉ को बारीक पढ़ना है। यकीनन आपको मेरा लेक्चर समझ आ गया होगा, देन कोई भी कन्फ्यूजन बाकी हो तो आप टेक्स्ट कर लीजिएगा मुझे या कमेंट के थ्रू आप पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।